साहब ने अंपायर को साथ मिलाकर मुंतखब हुकूमत को गिराया, उसके खिलाफ साजिश की, उनको एक्सटेंशन देना गैर कानूनी है। शौकत अजीज सिद्दीकी की तो आप हटा देते हैं, काजी फाइज ईसा को आप कटहरे में खड़ा कर देते हैं और चेयरमैन नैब को आप एक्सटेंशन देते हैं। इसका मतलब है कि आप किसी गुनाह में मुलव्वस हैं और उस गुनाह के तसलसल के लिए आप ये एक्सटेंशन चाहते हैं। अपने मज़मूम मकासद के लिए पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी के इदारे हैं उनको हम आपको मलायन नहीं करने देंगे। पिछले 1 साल से मरियम सफदर इल्तवाई ले रही हैं। ये ऐसा ही है कि अगर किसी लोअर कोर्ट से किसी शख्स के खिलाफ कोई फैसला हो जाए तो वो उसके खिलाफ अपील हाई कोर्ट में दायर करता है, उसको जल्दी होती है कि मुझे रिलीफ दे, मेरे खिलाफ जो है वो नाइंसाफी हुई है। लेकिन आप इल्तवाएं लेती हैं, कभी वकील बदल लेती हैं, कभी वकील की बीमारी का बहाना हो जाता है। मैं नवाज शरीफ के सियासत को मरते हुए देख रहा हूं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। हुकूमत ने नैब ऑर्डिनेंस 1999 का जो ऑर्डिनेंस था उसके अंदर तरमीम करके एक नया ऑर्डिनेंस 2021 जो है उसको आज जारी किया है। और उसकी जो ज़ाहिर है कि जो मेन नुकात हैं उसके अंदर 2-3 बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। एक तो ये है कि जब तक नया चेयरमैन जो है वो तैनात नहीं होता, जो कायम मकाम इस वक्त जो काम कर रहे हैं चेयरमैन नैब, वो उसी तरह नए चेयरमैन के आने तक काम करते रहेंगे। यानी जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब जो हैं वो अपने ओहदे के ऊपर कायम रहेंगे। साथ ही साथ उसके अंदर ये अमेंडमेंट भी की गई है कि जो 4 साल का एक वक्त था चेयरमैन नैब का, उसके अंदर बिल्कुल क्लियरली लिखा हुआ था जो 99 का ऑर्डिनेंस था कि कोई भी एक्सटेंशन नहीं होगी। उसको रिमूव करके यानी प्रोसेस तो वही अडॉप्ट किया जाएगा जो कि पहले भी था कि प्रेसिडेंट जो है, अब ये उसके अंदर लिख दिया गया है कि लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन से मुशावरत करके नाम जो है उसको फाइनल करेंगे। नहीं होता तो कमेटी में चला जाएगा, पार्लियामेंट्री कमेटी में। इसके साथ साथ कुछ जो है जो फैसलों के हवाले से, चूंकि ये सवाल उठाया जाता था कि टाइम बार होना चाहिए, जितने भी केसेस जो है वो रेफरेंसेस हैं या मुकदमात हैं नैब में आते हैं, नैब की अदालतों में आते हैं, अब उसको यानी डे टू डे बेसिस के ऊपर हियरिंग उसकी, और साथ ही साथ 6 माह का उसके अंदर लिखा गया कि विद इन 6 मंथ्स जो है वो जितने भी फैसले होंगे वो किए जाने चाहिए मुकदमात के। अब इसमें जो इंटरेस्टिंग बात यह है कि नैब जो है जब ये कायम किया गया था, इसका मकसद ये था कि मुल्क के अंदर करप्शन जो है, बदउनवानी जो है, मनी लॉन्ड्रिंग जो है, जो गैर कानूनी मुल्क के एहसासों को जो भी लोग गवर्नमेंट के अंदर थे या जिस तरह से मिस यूज़ की उन्होंने अथॉरिटी, उसको कंट्रोल करना था। लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि ये जो नैब का इदारा है, जब से ये कायम किया गया था 1999 से, उस वक्त से लेके अभी तक कंट्रोवर्शियल रहा है। यानी इस इदारे को मुख्तलिफ हुकूमतों ने सियासी मकासद के लिए अपने मुखालिफिन के खिलाफ इस्तेमाल किया। और ज़ाहिर है कि इस हुकूमत के ऊपर भी एक इल्ज़ाम है, और जो मौजूदा सिटिंग जो नैब के चेयरमैन है, इसके ऊपर भी अपोजिशन जो है वो बार बार जो है वो सवालात उठाती रही है। यहाँ तक कि हमेशा वो ये कहती है कि जो नैब न्याजी गठजोड़ है उसकी वजह से उनके खिलाफ तमाम केसेस किए जा रहे हैं। सो अब देखना यह है कि अपोजिशन इसके ऊपर क्या करती है, और ये जो डिसीजन लिया है गवर्नमेंट ने, इसके आने वाले दिनों में पाकिस्तान की जो सियासत है उसके ऊपर, खासकर जो नेक्स्ट इलेक्शंस होंगे उसके ऊपर इसके क्या असरात मुरतब होंगे, इस हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर निसार चीमा साहब, रुकन कौमी असम्बली के, नून लीग के रहनुमा। बहुत शुक्रिया चीमा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया जी, थैंक यू वेरी मच। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फिरदौस शमीम नकवी साहब, सीनियर रहनुमा है PTI के। बहुत शुक्रिया आपका शमीम नकवी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया जी। जनाब सलमान आबिद साहब, सीनियर तज्जियाकार कॉलमिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया सलमान साहब, आपका भी, आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, बात का आगाज़ आपसे करते हैं कि आप लोगों को एतराज़ क्या है, ये जो ऑर्डिनेंस आया है
کچھ تو چیزیں میں نے جو ہے اپنے ابتدائیے میں بتائی ہیں، آپ کائنڈلی کوئکلی ذرا بتا دیں کہ آپ لوگ اس کو کیوں نہیں مانتے؟ دیکھیے سب، ایک تو چیئرمین نیب کی جو ایکسٹینشن ہے اس کے بارے میں یہ گزارش کروں گا کہ ایک تو چلیں اپوزیشن کا موقف آپ کے سامنے ہے. پچھلے 3 سال میں جسٹس جاوید اقبال صاحب کی سربراہی میں اس کا جو انسٹیٹیوشنل پرفارمنس رہی ہے اس ادارے کی، اس کے بارے میں ہماری تو رائے آپ کے سامنے ہے کہ ہم یہ سمجھتے رہے ہیں اور بجا طور پر کہتے رہے ہیں کہ نیب کا اور پی ٹی گورنمنٹ کا الائنس ہے، جس کو ہم نے ہمیشہ انہولی الائنس کہا ہے، اور اس کی زد میں صرف اپوزیشن کی عادت آئی ہے. جو وزیر اعظم صاحب کے دائیں بائیں لوگ ہیں، خواہ ان کا تعلق آٹا مافیا سے ہو، چینی مافیا سے ہو، معلم جبہ کیس سے ہو، بلین ٹری اسکینڈل سے ہو، بی آر ٹی پشاور سے ہو، وہ سارے معصوم ہیں، پوتر ہیں، وہ نیب کو نظر نہیں آتے. بات یہ ہے کہ اس کو چھوڑ دیں. ہمارا موقف کیا ہے نیب کے بارے میں، وہ تو ان کا کردار سامنے ہے 3 سالہ. لیکن جو سپریم کورٹ، ملک کی سب سے بڑی عدالت جو ہے عدالت عظمیٰ، اس کی جو آبزرویشنز ہیں نیب کے بارے میں، جاوید اقبال صاحب کی سربراہی میں اس کی جو پرفارمنس کے بارے میں، سپریم کورٹ کے الفاظ یہ ہیں کہ نیب کا ادارہ وہ ہے جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال ہو رہا ہے. یہ ادارہ وہ ہے جو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. یہ ادارہ وہ ہے جس نے اپنی غیر جانبداری کا، امپارشیلٹی کا امیج جو ہے پوری طرح مجروح کر دیا ہے. یہ آبزرویشنز ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کی. اور پھر یہ ہے کہ وہی صاحب، میں کسی وہ ذاتیات پہ نہیں جانا چاہتا، لیکن یہ انہی صاحب کے موصوف جو ہیں جاوید اقبال صاحب، ان کی جو ویڈیو آئی غیر اخلاقی، کیا اس کے بعد کوئی جواز رہ جاتا تھا؟ اچھا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے چیمہ صاحب کہ آپ لوگ پھر آرٹیکل جو ہے آئین کے اندر موجود ہے کہ آپ سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس جا سکتے ہیں ان کے خلاف. تو آپ لوگ چلے جاتے جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا. آپ سمجھ رہے تھے کہ قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اخلاقی طور پہ وہ اتنے جو ہے نا وہ اسٹرانگ آدمی نہیں ہیں، اور یہ ادارہ جو ہے یہ انتقام کا ادارہ ہے، تو یو شوڈ ہیو گون ٹو دی سپریم جوڈیشل کونسل. جی، ایک اور بھی میں گزارش کروں گا کہ جو اس کے بارے میں ایک بڑا ایک ہمارے یہاں بدقسمتی سے ایک رواج بن گیا ہے، کلچر اس طرح کا بن گیا ہے کہ اس طرح کا کوئی اگر کوئی معاملہ آئے تو کہا جاتا ہے نہیں جی یہ تو نجی معاملہ ہے، یہ تو ذاتی معاملہ ہے. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ اسلام کے تصورات تو اور ہیں، اخلاقیات کے جو معیار ہیں، اسٹینڈرڈ ہیں، وہ ڈیفرنٹ ہیں. مغرب کا معاشرہ آپ جانتے ہیں بڑا ایک لبرل معاشرہ ہے، یہ ایک بڑا آزاد خیال معاشرہ ہے. لیکن وہاں بھی جب کلنٹن کا مونیکا کے ساتھ وہ اسکینڈل آیا، آپ کو یاد ہے، تو قوم نے جس طرح احتساب کیا کلنٹن کا، آپ کو یاد ہے کسی نے یہ نہیں کہا کہ جی ان کا ذاتی معاملہ ہے. وجہ کیا ہے کہ مغربی معاشرے میں بھی جو لوگ قومی ذمہ داریوں پہ مامور ہوتے ہیں، ان کی نجی زندگی میں بھی ان وہاں مادر پدر آزادی کا کوئی تصور نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ یہاں بھی یہ ہے کہ ان کو خود یہ ہے کہ اخلاقی طور پر یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان پہ ذمہ داری عائد ہوتی تھی کہ اپنے عہدے کو چھوڑتے اور گھر جاتے. لیکن اب دوسری بات جو ہے، دیکھیں یہ کہا جاتا تھا، یہ ان کی طرف سے ایک بالکل ایک بیس لیس ایک لیم ایکسکیوز ہے، اور جسے کہتے ہیں کہ عذر گناہ بدتر از گناہ، کہ جناب ہم یہ ہے کہ میننگ فل کنسلٹیشن لیڈر آف دی اپوزیشن سے اس لیے نہیں کرتے کہ ان کے خلاف الزام ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ کیا الزام لگانے سے کوئی ہے کہ کوئی بندہ مجرم مر جاتا ہے؟ یہ تو ایک اسٹیبلشڈ لیگل پرنسپل ہے کہ ون از پریزیومڈ ٹو بی انوسینٹ انلیس پرووڈ ادروائز. اور پھر یہ ہے کہ اگر الزامات کی بات ہے تو وزیر اعظم کے اوپر بھی ہیں، یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اوپر بھی ہیں، وزیر اعلیٰ کے پی پی کے اوپر بھی ہیں، کئی جو فیڈرل منسٹر ہیں ان کے اوپر بھی ہیں. لیکن یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کے تین امپورٹنٹ کیسز ان کے جو ہیں مجھے یہ فرمائیں، چلے میں آپ کی طرف آتا ہوں. شمیم صاحب، نقوی صاحب، آپ کائنڈلی یہ فرما دیجئے گا کہ اب کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو آرڈیننس ہے یہ پرسنل اسپیسیفک آرڈیننس ہے، مطلب ایک شخص کو آپ لوگوں نے ایکسٹینشن دینے کی وجہ سے یہ آرڈیننس جو ہے، اور اس کی ٹائمنگ بھی آپ دیکھ لینا کہ آپ کو معلوم تھا کہ ان کو 8 اکتوبر پرسوں انہوں نے ریٹائر ہو جانا تھا، اور انتظار کرتے رہے، کوئی کنسلٹیشن نہیں ہوئی. پھر یہ ایک نیریٹو ڈیولپ کیا گیا کہ جی شہباز صاحب جو ہے ان کے خلاف کیسز ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ کوئی کنسلٹیشن نہیں ہو سکتی، اور پھر اس وقت آ کے آپ لوگ یہ آرڈیننس لے کر آئے. سو وائی اٹ از اے پرسنل اسپیسیفک آرڈیننس؟ دیکھیے پرسنل اسپیسیفک آرڈیننس تو نہیں کہا جا سکتا اس لحاظ سے کہ یہ ایشو جو ہے وہ پاکستان کو پتا ہے کہ نیب کے چیئرمین کی تاریخ اور مدت کب تک کی ہے، اور باقاعدہ اب بات جو آ رہی تھی وہ ایک ایشو آیا ہوا ہے جو کہ چیف الیکشن کمشنر کے لیے بھی اسی قسم کی مشاورت تھی. وہ مشاورت کی گئی
وہ مشاورت لیڈر آف دی اپوزیشن سے کی گئی، اس سے کہ اس کے اندر کوئی ذاتی کیسز، یہاں شہباز شریف صاحب کے ذاتی کیسز شامل ہیں۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ اپوزیشن کے ساتھ کنسلٹیشن نہیں ہو سکتی، ہم کہتے ہیں کہ خود لیڈر آف دی اپوزیشن کو ہٹ جانا چاہیے تھا، اپوزیشن سے اپنی جگہ کسی اور کو نامنیٹ کر دیتے۔ ابھی بھی وہ کمیٹی کے پاس جائے گا اس آرڈیننس کے تحت، اس کے اندر ڈسکشن ہوگا اگر کوئی ہوا دی، اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کچھ عرصے کے لیے ہٹ جائے لیڈر آف دی اپوزیشن سے کہ بھئی جب تک میرا فیصلہ نہیں ہوتا تو یہ ہوں گے، تو مسئلے کے حل تو اپوزیشن کے پاس بھی ہے۔ ابھی پورا لیکچر مل رہا تھا اخلاقیات کے اوپر، مورالٹی پہ، ویسٹ کی، اور اس کے ابھی مریم نواز صاحبہ نے اپنے ہی پارٹی کے ایک شخص کے لیے کہا ہے وہ ان کا ذاتی معاملہ ہے، اور اسی طرح تنظیم سازی کرنے والوں کو بھی ذاتی مسئلہ ہے۔ اگر پارٹی اتنے زیادہ اسٹرانگلی بلیو کرتی ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کرنا چاہیے، میں ذاتی طور پہ اس پہ یقین رکھتا ہوں کہ ونس یو بیکم اے پبلک فگر تو آپ کی ذات میں کوئی چیز پرائیویٹ نہیں رہتی، لیکن ٹی وی پہ لیکچر دینے سے پہلے اپنی پارٹی کے اندر وہ مورالٹی اسٹیبلش کریں، تب تو یہ کہا جائے گا کہ ہاں یہ جنگ آپ اندر بھی لڑ رہے ہیں، باہر بھی لڑ رہے ہیں، اور آپ کسی گراؤنڈز پہ کھڑے ہوئے۔ میں سمجھتا ہوں اس ملک کے اندر ہمیں ہائی مورل سٹینڈرڈز اپنانے پڑیں گے۔ جسٹس قیوم صاحب کو فون کرنے کے بعد شہباز شریف صاحب کو سیاست چھوڑ دینی چاہیے تھی۔ جو کچھ ان پہ الزامات ہیں فیک اکاؤنٹس کے، اس کی ان کو ایک ایک تفصیل اخباروں میں چھاپ دینی چاہیے تھی۔ لیٹ دی پبلک ڈیسائیڈ، فارگیٹ دیٹ۔ پبلک کو انہوں نے آج تک کسی سوال کا جواب نہیں دیا۔ جو بھی وہاں سے رپورٹ آتی ہے وہ تاریخ در تاریخ ہے۔ ایک سبق جو آصف علی زرداری صاحب نے تمام وکلاء کو سکھا دیا ہے کہ کیس کا فیصلہ نہ ہونے دو، یہی وکیل کی کامیابی ہے۔ 5 کروڑ 10 کروڑ والا وکیل دو، ساتھ اس کی جیب میں پیسے دو، کبھی وٹنس نہیں آئے گا، کبھی پروسیکیوٹر نہیں آئے گا، کبھی خود وکیل نہیں آئے گا، اور اگر وکیل کہے کہ جی اب بہت ہو گئی تو وکیل کو تبدیل کرو۔ مریم نواز کیا کر رہی ہے؟ یہی کر رہی ہے۔ 30 سال ہو گئے، تاریخ نہیں لگ رہی تھی، کیس چلنے نہیں دیتی، اور پھر بدنام جو ہوتی ہے وہ ادارے ہوتے ہیں۔ جی، اس میں دیکھیں کافی چیزیں ایسی ہیں، بالکل بالکل صحیح ہے۔ یہاں پہ جو انڈر ڈسکشن جو ایشو ہے وہ تو چیئرمین نیب کا ہے بیسیکلی۔ باقی جو سپیڈی ٹرائل ہونے چاہیے، ایک ٹائم بار ہونی چاہیے، کوئی بھی مقدمہ اس ود ان دا ٹائم پیریڈ 6 منتھ ہے، فائن انف کہ فیصلہ ہو جانا چاہیے۔ اگر کسی نے گناہ کیا اس کو سزا ہو، جو بے گناہ ہے وہ نکل کے چلا جائے۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ سلمان صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا کہ یہ ابھی یہ تاثر جو ابھی آپ نے بات بھی سن لی چیمہ صاحب کی کہ جاوید اقبال صاحب کی ایکسٹینشن اس کے اندر ہمیں دکھائی دیتی ہے۔ ظاہر ہے کہ اس کو آپ نے کہا جی کہ جب تک مشاورت نہیں ہوتی، جب تک نئی نہیں آئیں گے وہ چلتے رہیں گے۔ اب یہ مشاورت سال میں نہیں ہوتی، 2 سال میں نہیں ہوتی، آنے والے الیکشن بھی اسی میں ہی گزر جائیں گے۔ سو یہ کوئی سیاسی اس کے اندر چال آپ کو دکھائی دیتی ہے گورنمنٹ کی؟ دیکھیے وحید صاحب، ابھی چیمہ صاحب نے کہا تھا نیب کے بارے میں، ان کی پرفارمنس کے بارے میں۔ آپ کو یاد ہے چارٹر آف ڈیموکریسی میں ان دونوں بڑی جماعتوں نے یہ وعدہ کیا تھا قوم سے کہ وہ اقتدار میں آنے کے بعد نیب کو ختم کر دیں گے اور اس کے مقابلے میں ایک انڈیپینڈنٹ احتساب کا نظام لائیں۔ اب یہ دونوں جماعتوں کو 5 برس ملے، پیپلز پارٹی کو اور پی ایم ایل این کو، انہوں نے کوئی متبادل نظام جو ہے نا نیب کے مقابلے میں کوئی نہیں دیا، بلکہ حکومت اور اپوزیشن دونوں نے مل کے اپنی اپنی باریوں میں کمپرومائز کر کے اپنی مرضی کے چیئرمین منتخب کیے۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ اور 2007 سے لے کے، جی ہاں، 2007 سے لے کے 17 تک 5 چیئرمین لگائے گئے، جس میں نوید احسن صاحب تھے، دلدار حسین صاحب تھے، ایڈمرل فتح بخاری تھے، قمر زمان چودھری تھے، اور پھر جاوید اقبال صاحب۔ اب ایک اور دلچسپ بات یہ ہے وحید صاحب کہ جسٹس جاوید اقبال جو ہیں وہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی دونوں کی مشترکہ چوائس، اور اس وقت سے شاندار کوئی نیک انسان جو ہے نا اور بڑا غیر جانبدار کوئی دوسرا فرد نہیں ہو سکتا، اور بڑی تعریفیں کی گئی تھی جسٹس جاوید اقبال کے بارے میں۔ اور یہ 2018 کے انتخابات سے پہلے کوئی مسئلہ نہیں تھا جسٹس جاوید اقبال کے حوالے سے، نہ پیپلز پارٹی کو نہ پی ایم ایل این۔ اب 2018 کے بعد جب کیسز کو میں تھوڑی تیزی آتی ہے تو یہ پھر نیازی اور نیب ایک نیکسس بن جاتا ہے۔ ایک بات تو یہ، اور آپ دیکھیے ابھی انہوں نے کہا چیمہ صاحب نے نیب کی کارکردگی کے بارے میں آپ کے فلور سے چیلنج کرتا ہوں
2000 से लेके 2017 तक के नैब की कारकर्दगी उठाएं और 2018 से लेके 2021 तक नैब की रिकवरी को जरा देख लें कि वो कितनी 200-300 गुना ज्यादा रिकवरी उन्होंने हासिल की है और एक अच्छे खासे पैसे इकट्ठे किए हैं उन्होंने इस कौमी खजाने में जमा कराया। इसलिए नैब की कारकर्दगी में जो इस वक्त बड़ा मसला आ रहा है ना, वो हमारा अदालती निज़ाम है, जहां अदालतों ने फैसले करने हैं। अदालतों में इस वक्त ताखीरें हो रही है ना, इल्तवा के, जैसे अभी सलमान साहब मुझे ब्रेक भी लेनी है, लेकिन एक पर्सनालिटी जो है वो मुतनाज़े हो जाए तो मतलब क्या हमारे इदारे जो है वो इंडिविजुअल्स के इर्द गिर्द घूमते हैं? नहीं, देखिए, बदकिस्मती पाकिस्तान के अंदर रही है और मैं समझता हूं कि जस्टिस जावेद इकबाल के मुकाबले में अब कोई नया चेयरमैन नैब आना चाहिए। मुझे तो इसमें कोई दो आरा नहीं है। अब हो क्या रहा है, मसला ये है कि अपोजिशन और हुकूमत आपस में बैठ के डायलॉग करने के लिए तैयार नहीं है। हुकूमत ने अपना एक स्टांस लिया हुआ है। अब मसला ये है कि अगर आज यहाँ पर ये अपनी मुद्दत खत्म होकर चले जाते हैं तो फिर कायम मुकाम चेयरमैन जो भी होगा या जो भी उसकी जगह पे खाली सीट रहती है वो फिर कोई उसके पास इख्तियार नहीं होगा इस नैब के कॉन्टेक्स्ट में। और ये इस ऑर्डिनेंस के अंदर वाज़ेह लिखा हुआ है कि ये जब तक कि नैब का चेयरमैन नहीं आता उस वक्त तक ये कंटिन्यू करेंगे। और ये मैं आपको बता दूं, ये कंटिन्यू 4 साल के लिए नहीं हो सकता। अब आपको इसमें एक मुशावरत का अमल करना है। अगर आप मुशावरत का अमल नहीं करते तो मामला जो है वो फिर पार्लिमानी कमेटी में जाना है और वहां पर ये तय होना है। तो मैं तो इसको 6 माह तक आप खींच लेंगे, 120 दिन, 120 दिन, 120 दिन, इससे ज्यादा नहीं, इससे ज्यादा नहीं जा सकता। बिल्कुल सही है। चेयरमैन नैब जो है वो आएगा, हर सूरत में आएगा। बिल्कुल सही है। नाज़रीन, एक क्विकली शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, वापस आगे प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, अभी हम थोड़ी सी बात करेंगे जो पेंडोरा पेपर्स आए और उसके बाद हमारी हुकूमत ने जो फैसला किया कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जो इंस्पेक्शन कमीशन है प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस के अंदर, उसके अंडर जो है वो एक सेल कायम किया जाएगा जिसके अंदर मुख्तलिफ इदारे जो हैं, इंस्टीट्यूशंस, वो उसकी तहकीकात करें। लेकिन अभी ज़ाहिर है कि कोई चीज़ फाइनल नहीं हुई। TORs उसके जो हैं, टर्म्स ऑफ रेफरेंस, वो अभी फाइनल होंगे तो पता चलेगा। लेकिन 2 सवाल लोग जो हैं वो उठा रहे हैं। एक सवाल तो ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ये कहते थे कि हाई मॉरल ग्राउंड ये होता है कि जब किसी भी पब्लिक ऑफिस होल्डर के खिलाफ कोई इल्ज़ाम होता है तो वो वक्ती तौर पे जब तक वो क्लियर नहीं होता अलहदा हो जाता है उससे। दूसरा, उनका हमेशा से ये स्टांस है व्हेन ही वाज इन अपोजिशन कि इस तरह के मामलात के अंदर गवर्नमेंट का कोई काम नहीं है कि वो तहकीकात करवाए या इन्वेस्टिगेशन करवाए, इंडिपेंडेंट किस्म का कोई इदारा होना चाहिए। चीमा साहब, आप क्या कहते हैं? गवर्नमेंट जो है वो इस तहकीकात तो करवाना चाहती है 700 लोगों की, और यहाँ तक प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कहा है कि वज़रा अगर शामिल है तो उनकी भी तहकीकात होनी चाहिए। मुझे ये फरमाइए भाई साहब कि आपने जिस तरह फरमाया कि वज़ीर-ए-आज़म साहब, मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म साहब जब अपोजिशन में थे तो बिल्कुल ये कहा करते थे कि जिनके ऊपर इल्ज़ाम हो उनको हट जाना चाहिए, खा वक्ती तौर पर हट जाएँ। क्या वज़ीर-ए-आज़म के ऊपर, उनकी पार्टी के ऊपर, उनकी लीडरशिप के ऊपर फॉरेन फंडिंग केस नहीं है जिसमें वो डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हैं? क्या ये कि वो सोचने के लिए भी तैयार हैं, गौर करने के लिए तैयार हैं कि वो ये इस्तीफा दे के घर चले जाए फॉर द टाइम बीइंग ही सही? नहीं। बाकी उनके कई वज़रा हैं जिनके ऊपर केसेस हैं। दोनों वज़राए आला जो इनके हैं, पंजाब और KP के, दोनों के ऊपर केसेस हैं, लेकिन कौन जाने के लिए तैयार है? सवाल ही पैदा नहीं होता। ये कहा करते थे, लेकिन ख्वाजा साद रफीक के दौर में चंद हादसे हुए तो इन्होंने कहा जी कि ये किसी महज़म मुल्क में ऐसा होता तो वज़ीर साहब जो है वो इस्तीफा दे के घर चले जाते ताकि ये एक इंडिपेंडेंट फेयर इंक्वायरी होती। इनके दौर में, शेख रशीद के दौर में, ये रेलवे के एक्सीडेंट्स का एक नया रिकॉर्ड कायम हुआ, 100 के करीब एक्सीडेंट। लेकिन यह है कि उन्होंने क्या इस्तीफा देना था। अब यह है कि उनको या वजारत बदली है तो उन्होंने वज़ीर दाखिला लगा दी है। ये हालत है। देखिए, ये राइट मैन फॉर द राइट जॉब वाला असूल जो है किस तरह उसकी धज्जियाँ बखेरी जाती हैं। दूसरी जो बात है, देखें, गुजारिश ये है कि पनामा पेपर्स जब आए उसमें आपको पता है कि तकरीबन 450 के करीब लोगों के नाम थे। सिर्फ एक शख्स को टारगेट किया गया, मियां नवाज शरीफ को, पिछले 3 साल में। और वो भी यह कि पनामा में नहीं, चीमा साहब आपकी हुकूमत में भी तो कोई कमीशन नहीं बन मेरी गुजारिश सुने, पनामा में इन्वेस्टिगेशन भी नहीं हुई, पनामा में नहीं, वो भी अकामा में उनको निकाला गया। ठीक है। मैं ये बताइए कि ये पिछले 3 साल में ये जो नई तब्दीली वाली हुकूमत है, क्या इनके दौर में वो 450 अफराद में से किसी एक के खिलाफ इंक्वायरी हुई? नहीं हुई। अब ये है कि ये जो है, ये पंडोरा जो पेपर्स आए हैं,
इनके बारे में भी इसी तरह होगा जिस तरह पिछले ये हुआ है, पनामा पेपर्स में हुआ है। मैं उस हवाले से ये तजवीज़ देना चाहता हूँ, ये सही है कि नाम आने का मतलब ये नहीं है कि वो मुजरिम हो गया है। ठीक, जब तक ये फेयर इंक्वायरी ना हो, फेयर ट्रायल ना हो, उस वक्त तक नहीं पता चलेगा। हाँ, जिनके खिलाफ साबित हो जाए किसी का इसमें पनामा पेपर्स में, पंडोरा पेपर्स में नाम हो या ना हो, जिसने मुल्क की दौलत लूटी है, ही मस्ट बी ब्रॉट टू जस्टिस। लेकिन उसका तरीका ये है कि एहतसाब करने वाले, इंक्वायरी करने वाले वो लोग हो जिनके ऊपर कौम को एतमाद हो। और इस वो लोग कौन है? वही सब मैं एक तजवीज़ देता हूँ। जी प्लीज। देखिए, गुजारिश ये है कि हमारे मुल्क में अगरचे बेशुमार ऐसे लोग हैं, लेकिन मैं फौरी तौर पर यह तजवीज़ दे सकता हूँ कि आला अदलिया के वो जज साहिबान जिन्होंने PCO के तहत हलफ उठाने से इनकार कर दिया था, वो बासूल लोग हैं, बाज़मीर हैं, कौम उन पर एतमाद करती है। ऐसे लोगों पर मुश्तमिल ये है कि आप कमीशन में आ दें, लोग कौम एतमाद करेगी। ठीक हो गया। नकवी साहब, आप क्या कहेंगे? ये जो दो नुकात मैंने उठाए हैं, मतलब आप समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर, मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब को, आपकी गवर्नमेंट को जो है इस हवाले से कोई वही डिसीजन करना चाहिए जो ओपिनियन वज़ीर आज़म साहब का बेहसियत अपोजिशन में एक लीडर का था? जी देखिए, क्वेश्चन जो है वो ट्रांसपेरेंसी है और क्वेश्चन जो है वो जस्टिस का है, फेयर प्ले का है। जितनी ज्यादा ट्रांसपेरेंसी और जितना फेयर प्ले होगा उतना बेहतर है। बात ये एक्विजिशन अलोन क्या आया है पेंडोरास पेपर में, लेट्स फर्स्ट डिटरमिन। उसमें लिस्ट आई है उन अफराद की जिनकी ऑफशोर कंपनीज मौजूद है। क्या ऑफशोर कंपनी रखना जो है वो कोई गलत बात है या अलाउड है अंडर द लॉ, एज लॉन्ग एज उसको लीगल फॉर्मेलिटी सारी पूरी हो, उसके अंदर इल गॉटन मनी से नहीं बनाई गई हो, उसके अंदर टैक्स इवेजन ना हो रही हो, तो उसमें तो कोई बुराई नहीं। एज अ बिजनेसमैन मैंने भी बड़ी स्पेशल पर्पस व्हीकल्स बनाई है। शमीम नकवी साहब, क्या आप लोगों का जो 2016 में अप्रैल में जब आया था पनामा लीक्स, तो आप लोगों का ओपिनियन यही था जो आज आर्गुमेंट आप दे रहे हैं? उस वक्त तो आप कहते थे ये सारे चोर हैं, डाकू हैं, मुल्क लूट गए हैं, इनको पकड़ लें, इनको। जी नहीं, देखिए, जब पनामा लीक्स आई थी तो उसके अंदर लिंक आई कि सब्सटेंशियल प्रॉपर्टीज होल्ड की जा रही थी जो कि डिक्लेयर नहीं थी बाय द इंडिविजुअल्स। प्लीज डोंट कंपेयर टू रॉन्ग थिंग्स। अभी भी मैं समझता हूं जिन अफराद ने अपनी एक्सप्लेनेशन नहीं दी या वो मनी ट्रेल नहीं शो कर सकते, दे शुड बी इमीडिएटली रिमूव्ड, बट दे शुड फर्स्ट बी गिवन वन अपॉर्चुनिटी। अगर शौकत तरीन साहब कहते हैं या अलीम खान साहब कहते हैं, यही तो सारा सवाल है ना नकवी साहब। दिस इज द क्वेश्चन। जी प्लीज, आप जरूर मुकम्मल करें, लेकिन सवाल ये है कि देखें, मोहतरम इमरान खान साहब कहते थे कि अगर आप पे इल्जाम भी लगा है, यानी तहकीक अभी नहीं हुई, अभी डिटरमिन नहीं हुआ कि बंदा मुजरिम है या मुल्जिम है, वो ये कहते थे जब क्योंकि आप इन्फ्लुएंस कर सकते हैं उस प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिगेशन को। जी, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं और मैं समझता हूँ आज भी हमारा स्टैंड है। इसलिए अगर शौकत तरीन साहब के ऊपर जो उन्होंने कहा गया है प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन पे ये साबित होता है और FBI को ये काम दिया जाता है, ही शुड इमीडिएटली रिमूव, ही शुड नॉट बी, बिकॉज FBI अगर वो करेगी तो वो डायरेक्टली उनके अंदर आती है, वो उसको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। जो उनके ज़ेली अदारे, मैं तो यकीन रखता हूँ इस वाली बात के ऊपर कि नोबडी शुड बी अलाउड टू इन्फ्लुएंस एन इंक्वायरी जो उनके खिलाफ की जा रही हो। अगर कोई और महकमा कर रहा है जिसके अंदर नहीं है तो उसके बारे में मैं समझता हूँ कि कोई वो गलत बात नहीं होगी, लेकिन इंक्वायरी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, फेयर होनी चाहिए, विदाउट एनीवन इन्फ्लुएंसिंग इट होनी चाहिए। तो इसमें ये स्टैंड हमारा आज भी है। तो गवर्नमेंट करेगी तो डू यू थिंक कि फेयर होगा? गवर्नमेंट अगर करेगी तो, क्योंकि गवर्नमेंट तो पहले जी एक मिनट 700 लोग हैं, 700 लोगों को अगर गवर्नमेंट नहीं करेगी तो कौन करेगा? गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस करेंगे, लेकिन जुडिशरी से करवा लें, जुडिशरी से। जी सर, सिर्फ एक चीज है, टोटल पॉलिटिशियंस नेम्ड सारे नहीं है, और अभी तो आपको इसके अंदर शायद पता चले कि अब्दुल कुद्दूस जो थे वो किसी के बिहाफ पे उन्होंने खोली थी और वो बिहाफ बहुत बड़ी पावरफुल पॉलिटिकल पर्सनालिटी है। अभी तो वो इन्वेस्टिगेशन आई नहीं कि ही वाज नॉट अ मैन ऑफ मीन्स, जो आपके फेक अकाउंट केसेस है। ठीक है सर, मैं आपकी तरफ फिर आता हूँ जी।
प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन होने दीजिए। ठीक है, वक्त ठीक से है। पहले ढटोरा पीट सलमान साहब, तो आपने देखा था ना एहसान इकबाल साहब ने क्या किया था, जी। 2 जमान पाक देख के उन्हें कह दिया इमरान खान की ऑफशोर कंपनी। वो तो सर देखें, रिजाइन करते सियासत में तो देखें, सियासत में जिस तरह आप लोग जब अपोजिशन में थे तो आप लोग भी जाहिर है कि सियासतदान जो है इस किस्म के स्टेटमेंट देते हैं। सलमान साहब जी, मैं सलमान साहब को जरा जी चलें, ओके सलमान साहब, कैलिबरी फॉन्ट इंटरेस्ट नहीं करती और वो आ जाए, मेरी कोई प्रॉपर्टी नहीं है और प्रॉपर्टी निकल आए, इसके बाद भी क्या है हम नॉट गिल्टी है, ये कैसे मुमकिन है? बिल्कुल सही है। सलमान साहब मुझे ये बताइएगा कि ये जो गवर्नमेंट का स्टांस है पेंडोरा पेपर्स के हवाले से, डू यू थिंक कि वो जो एक हाई मॉरल ग्राउंड की बात करते थे वजीर आजम साहब, उसके ऊपर इन्हें जज करना चाहिए और डिसीजन लेना चाहिए? देखिए, पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान में हुकूमत का चेहरा और होता है और अपोजिशन का चेहरा कोई और होता है। जब हम हुकूमत में होते हैं तो हमारे और तर्ज अमल होते हैं, और जब हम अपोजिशन में होते हैं तो फिर हमारा और तर्ज अमल। ये पाकिस्तान की सारी सियासी जमातों पर फिट होता है, और इसी बुनियाद पे पाकिस्तान की सियासत के कॉन्ट्रडिक्शंस हैं वो बहुत ज्यादा है, नंबर 1। दूसरी बात यह कि पाकिस्तान में कहाँ हाई मॉरल ग्राउंड पे पॉलिटिक्स हो रही है, ना हुकूमत के अंदर ना अपोजिशन के अंदर, सब एक इंटरेस्ट बेस्ड पॉलिटिक्स कर रहे हैं। इसमें कौन से प्रिंसिपल्स, कौन से लॉ और कौन सी मोरालिटी जो है ना उसको हम जज करने की कोशिश करते हैं। मेरा जाती ख्याल तो ये था कि जिन 5 वुज़रा यानी 1 सूबाई वजीर और 4 वफाकी सतह के ऊपर जो लोग थे, जब इनके नाम आए थे तो असूली तौर पे तो मैं ये समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर को उनको काम करने से रोक देना चाहिए और कहना यही चाहिए था कि जब तक इसकी इन्वेस्टिगेट नहीं होती और उस वक्त तक हम आप अपनी पोजीशन पे दोबारा आके काम नहीं कर सकते। ये तो एक सवाल है जिसको मैं हाई मॉरल ग्राउंड के ऊपर देखता हूँ, और इमरान खान से हम एक्सपेक्ट भी ये करते हैं क्योंकि वो इस तरह की बातें अपोजिशन में करते हैं। बट हो सकता है कि उनकी सियासी मजबूरियां हो, आपको मालूम है कि एक वीकर गवर्नमेंट है, लेकिन आपको डिफिकल्ट डिसीजंस लेने पड़ते हैं जब आप प्रिंसिपल। ठीक है कि नहीं, मैं कह रहा हूँ आप ठीक कह रहे हैं कि उनकी मजबूरियां होंगी, उनकी हुकूमत बड़ी कमजोर है, ये सारी बातें जायज है, लेकिन फिर लोग तो तनकीद करेंगे ना। आप भी कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ, ऐसा ही है, बस आप भी कर रहे हैं और बहुत से लोग कर रहे हैं। तो मेरा मतलब ये है कि ये एक प्रॉब्लम हमारे यहाँ रहा है कि हम जिस तरह की पॉलिटिक्स यहाँ पे जनरेट कर रहे हैं ना, वहाँ अब बहुत से कॉन्ट्रडिक्शन हमें देखने पड़ते हैं, चाहे वो हुकूमत में बैठे हुए लोग हों और चाहे वो अपोजिशन में बैठे हुए लोग हों। अब देखिए ना, 5 लोगों के नामों पे तो चीमा साहब बहुत गुफ्तगू कर रहे हैं और बिल्कुल ठीक गुफ्तगू कर रहे हैं कि भाई ये 5 लोग हैं, हुकूमत में शामिल है। इसहाक डार के बेटे के ऊपर कोई बात नहीं करेंगे, इसलिए कि हम सब अपने अपने फ्रेमवर्क में रख के ना चीजों के ऊपर गुफ्तगू करते हैं। अच्छा, पीपल्स पार्टी वाले शरजील मेमन पे तो बात नहीं कर रहे प्राइम मिनिस्टर से, और इनसे कहते हैं कि वो इस्तीफा दे दे। भाई शरजील मेमन का भी एहतसाब कर लेना, उनके ऊपर भी तो चीजें निकली है ना। तो ये मैं समझता हूँ। सलमान साहब मुझे ये भी बता दें क्विकली कि ये जो जी ये भी बता दें काइंडली क्विकली कि ये जो सेल कायम कर रहे हैं वो भी एक मतलब इतने लोएस्ट लेवल के ऊपर वो जो इंस्पेक्शन कमीशन है प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस के अंदर, डू यू थिंक ये किस तरह से मतलब ये इतने बड़े बड़े लोगों को इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं? जैसे बिल्कुल चीमा साहब ने दुरुस्त कहा है, जैसे अपने पनामा के अंदर कुछ नहीं देख सके और वो जो 400 से ज्यादा लोग थे उनका कुछ नहीं हो सका, तो ये 700 लोगों का कौन एहतसाब करेगा वही साहब। और दूसरी बात यह कि इसकी सेहत क्या है, इसके डॉक्यूमेंट कहाँ है। पाकिस्तान जब खत लिखेगा बाहर के मुल्कों से डॉक्यूमेंट मंगवाएगा, कौन हमें डॉक्यूमेंट देगा? ये सारी बातें हवाई बातें हैं। अब इसको मीडिया के अंदर खेला जाएगा, हुकूमत अपने तरीके से खेलेगी, अपोजिशन अपने तरीके से खेलेगी, इसमें से निकलना कुछ नहीं है, मैं आपको बताऊं। और आप देखिए शौकत तरीन ने भी ये कहा है, और मैं चीमा साहब जो उमर चीमा है जो इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन जर्नलिज्म के ऊपर उनका बड़ा नाम है, मुझे बड़ी हैरत हुई जब उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि देखिए जी हमने तो कुछ चीजें प्रूव की हैं, हम तो कोई जज नहीं है, अब ये इन्वेस्टिगेट कर लें, ये फैसला कर लें। और बड़ी हैरत की बात हुई कि जिन लोगों के नाम आए इनमें से बेशतर लोगों ने राब्ता तक नहीं किया है, इनसे इंफॉर्मेशन तक नहीं ली है, और वो एक वन साइडेड चीजें आपने उस पर डाल दी है। तो ये जो इसकी क्रेडिबिलिटी है इन पेपर्स डॉक्यूमेंट के ऊपर, उस पर भी सवालात उठ रहे हैं ना कि कितने डॉक्यूमेंट आपके पास हैं, कितने एविडेंस आपके पास है। बिल्कुल सही है, लोगों ने तो तस्दीक की है। बिल्कुल एक ब्रेक कोई राब्ता ही नहीं किया। जी सलमान भाई, एक और ब्रेक ले लेते हैं। बुनियादी तौर पे जब पनामा लीक्स आई थी 2016 में, तो उसके बाद जाहिर है कि एक पॉलिटिकल टर्माइल हमने देखा था मुल्क के अंदर, एक बहुत ज्यादा बड़ा सियासी जो है हमने देखा था, एक तब्दीली। यानी उस वक्त प्राइम मिनिस्टर जो है वो फिर केस चला और वो फारग हो गए नवाज शरीफ साहब।
یہاں پہ اس وقت جو ہے چونکہ عمران خان صاحب کا ان کی امیجیٹ فیملی کا کوئی نام اس کے اندر نہیں تھا، تو کوئی زیادہ کوئی پولیٹیکل ٹرمائل اس طرح کا ہمیں دکھائی نہیں دیتا. یہاں پہ ایک اور شارٹ بریک کوئکلی لیں گے ناظرین اور واپس آ کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم چونکہ شروع میں ہم نے بات کی تھی نیب کے حوالے سے اور جو کیسز چل رہے ہیں مریم صاحبہ کے، ان کی فیملی کے، باقی لوگوں کے، آج بھی وہ ہائی کورٹ میں پیش ہوئی. انہوں نے ایک پٹیشن یا ایک درخواست جو ہے انہوں نے دائر کی ہے اپنے جو فیصلہ ان کے خلاف آیا تھا، اور اس کے ساتھ انہوں نے کافی زیادہ جو ہے کچھ اداروں کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا اور کچھ شخصیات کا نام بھی وہ لیتی رہیں کہ وہ انفلوئنس کیا انہوں نے تمام فیصلوں کو، بلکہ یہاں تک کہ انہوں نے کہا کہ حکومت نے امپائر کو ساتھ ملا کے الیکشن بھی چوری کیا. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ مریم صاحبہ جو ہیں وہ ابھی تک مطلب اپنے کیسز کے حوالے سے، اپنے والد کے کیسز مقدمات کے حوالے سے اداروں کو کیوں مطلب نشانہ بنا رہی ہیں یا بناتی ہیں؟ اس سے ڈو یو تھنک کہ ماحول زیادہ خراب ہوگا، ریاست کمزور ہوگی؟ دیکھیے بھائی سب گزارش یہ ہے کہ یہ ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ فوج کا ادارہ جو ہے ہمارا محبوب ادارہ ہے، ہمارا قومی ادارہ ہے. میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ، عدلیہ اور فوج یہ تینوں بڑے مقدس اور محترم ادارے ہیں، لیکن فرق یہ ہے کہ پارلیمنٹ اور عدلیہ جو ہیں مقدس اور محترم ادارے ہیں، جبکہ فوج ہمارا محبوب ادارہ بھی ہے. فوج سے قوم محبت کرتی ہے واقعی، لیکن اس محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارا یہ قومی اور محبوب ادارہ اس کی غیر جانبداری کو ہر قیمت پہ برقرار رکھا جائے. اب یہ ہے کہ یہ ادارے کی جہاں تک بات ہے ہمیں تو اس سے محبت ہے اور ادارے کی بات بھی نہیں ہے. دیکھیں چند افراد کی بات ہوتی ہے. اب یہ کہ آج بھی محترم مریم نواز صاحبہ نے ادارے کی بات نہیں کی، انہوں نے یہ ہے کہ یہ سابق ڈی جی آئی ایس آئی کی بات کی ہے، اور ان کے اوپر دیکھیں الزام محترم مریم نواز صاحبہ نے نہیں لگایا. سب سے پہلے الزام جو ہے وہ تو اس وقت ہائی کورٹ کے جج تھے، سٹنگ جج جسٹس شوکت عزیز صدیقی، انہوں نے الزام لگایا. انہوں نے کہا جی کہ وہ ہمارے گھر آئے اور یہ انہوں نے کہا. اور یہ ہے کہ یہ سارا کیس جو ہے اب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چلا گیا ہے. وہاں یہ ہے کہ وہ ہمیں امید ہے کہ وہاں انصاف ہوگا انشاءاللہ. تو یہ دیکھیں ادارے کی بات نہیں ہے. اگر کسی فرد کی بات کی جائے تو ادارے کہاں اس میں یہ پورا ادارہ تو انوالو نہیں ہوتا جی، ادارے کا قصور نہیں ہوتا. ادارہ تو دیکھیں وہ ادارہ ہے جس نے بڑی قربانیاں دی ہیں دہشت گردی کے خلاف. جو نواز شریف صاحب کی مطلب جو ایڈریس کرتے ہیں پبلک کو، اپنے ورکرز کو، یا مریم صاحبہ جو کرتی ہیں اس کے اندر اور جو شہباز صاحب یا ان کے صاحبزادے ایڈریس کرتے ہیں اس میں کافی زیادہ فرق، اور وہی بیانیہ کی پھر ایک آ جاتی ہے کہ ایک طرف جو ہے مفاہمت کی بات کی جاتی ہے، دوسری طرف جو ہے وہ کنفرنٹیشن کی بات کی جاتی ہے. ادارہ تو دیکھیں ویسے میں پھر یہ کہوں گا کہ ہمارا محبوب ادارہ ہے اور اس ادارے نے بڑی قربانیاں دی ہیں ملک کی سالمیت کے تحفظ کے لیے، دہشت گردی کے خلاف اس جتنی قربانیاں دی ہیں. شخصیات کا نام لیا جاتا ہے وہ بھی جو ہے وہ اس ادارے کے اندر بڑی امپورٹنٹ پوزیشنز کے اوپر ابھی بھی ہیں، موجود ہیں. ہماری خواہش اور باہر کے ممالک جو ہیں اس کو پھر ظاہر ہے کہ مس یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے چلیں آگے چلتے ہیں. شمیم نقوی صاحب آپ کیا کہیں گے، کیونکہ آپ کی جو حکومت ہے اور آپ کی جو پارٹی ہے وہ یہی کہتی ہے کہ نواز شریف صاحب اور ان کی صاحبزادی جو ہیں وہ خاص کر فوج کو ٹارگٹ کر کے ملک کو کمزور کرنا چاہ رہی ہیں. جی میں چیمہ صاحب کی بات آئی، جو آرمی انسٹیٹیوشن ہے یا نہیں ہے. اگر یہ انسٹیٹیوشن نہیں ہے تو اس میں تمام ان حکومتوں کا تعلق ہے جو اس کو انسٹیٹیوشن بنانے میں ناکام رہی. میرے لحاظ سے اس وقت اس ملک کے اندر کوئی اگر انسٹیٹیوشن باقی رہ گئی ہے اعتماد ہے، جو ہماری اس کے اندر اور بہتر انسٹیٹیوشن بھی بن سکتی ہے. لیکن ہمارے جتنے ادارے ان میں اگر سب سے بہترین کارکردگی والا ادارہ اور جس کو ہم ہر مشکل وقت میں پکارتے ہیں، ہلاتے جلاتے ڈیمانڈز دیتے ہیں اور وہ پورا بھی کرتی ہے، وہ فوج ہے. اب اگر اس ادارے میں یہ سکت نہ ہو کہ اس ادارے کی چند شخصیات اس ادارے کو جس طرف چاہے موڑ دے تو وہ پھر ادارہ نہیں کہلائے گا. تو یہ پہلے اپنے ذہن سے یہ کنفیوژن دور کر لے کہ فوج ادارہ ہے یا نہیں ہے. عدلیہ ایک انسٹیٹیوشن ہے تو پھر جو کوئی بھی سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہے اور جو ججز ہے وہ اس عدلیہ کی نمائندگی کر رہے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ جب کیس آپ کے خلاف جا رہا ہو تو وہ شخصیات
جو ہے وہ ہو جائے کنٹروورشل، اور جب آتے آپ کی ساتھ آ رہی ہو تو وہ انسٹیٹیوشن سے ہی کام کر رہا ہے۔ یہ ڈبل اسٹینڈرڈ نہیں چل سکتے۔ مریم نواز صاحبہ جس طریقے سے اپنے آپ کو لے کے چل رہی ہے، وہ کہتی ہے ایٹ آل کاسٹ آئی وانٹ ٹو سیو مائی اسکن اینڈ دیٹ آف مائی فادر۔ وہ جھوٹ بھی بول رہے ہیں، وہ پلیٹلیٹ کا بہانہ لے کے بھی چلے جاتے ہیں، وہ میڈیکل رپورٹ نہیں دیتے ہیں، ان کو جب فرار ہونے کا موقع ملتا ہے وہ فرار ہو جاتے ہیں، وہ منی ٹریل کا وعدہ کرتے ہیں، منی ٹریل دیتے نہیں ہے، ان کے فلیٹس بن جاتے ہیں، ان کے آصف علی زرداری صاحب مواجد شمس الحسن معروف کو استعمال کر کے تمام کاغذات لے جاتے ہیں، کوئی احتساب نہیں ہے۔ وہ اپنے پرائم منسٹر کو روک دیتے ہیں خط لکھنے سے۔ اس قوم کا حال کیا ہے؟ ہمیں اس قوم کے اندر کرپشن ہر سطح پہ آ گئی ہے۔ ہم سلمان صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم برداشت کرتے ہیں، اس سے کہ ہم قوم کو جس چیز سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، آج وہ بہت سارے ہائی مارل گراؤنڈ لے کے ہم کتے ہی پیچھے چلے جائیں گے اگر ہم اپنی ہی باتوں پہ کلی طور پہ روز اول سے عمل کرنے لگے۔ دل بہت چاہتا ہے، بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے سلمان صاحب، ٹائم کا جانے کو ہمارا دل نہیں چاہتا، بالکل میں جانے کو دل نہیں چاہتا، جی نقوی صاحب، لیکن IMF کے پاس جائے بغیر کوئی گزارا بھی نہیں ہے۔ بالکل صحیح ہے، مجبوریاں، یعنی آپ کی مجبوریاں ہیں، یعنی آپ کی حکومت کی جو ہے وہ مجبوریاں ہیں۔ سلمان صاحب، یہ جو مریم صاحبہ کی اپروچ ہے، ڈو یو تھنک کہ جو تبدیلی آئی ہے کسی بھی جگہ کے اوپر، یہ کوئی وارننگ ہو سکتی ہے، یہ کوئی پیغام ہو سکتا ہے، اور یا پھر یا کوئی انڈرسٹینڈنگ جو ہے اس کو ڈیولپ کر جی؟ مریم اور نواز شریف نے خاص طور پہ جو ہے نا جنرل باجوہ کو اور DGISI جو سابق ہو گئے ہیں اب، ان کو ٹارگٹ کیا ہوا تھا، اور یہ صرف ان کو دو افراد کو ٹارگٹ نہیں تھا بلکہ ادارے کو بھی انہوں نے ٹارگٹ کیا ہوا ہے، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ادارے کی وجہ سے عمران خان کی حکومت بنی ہے، صاف کہتے ہیں کہ فوج نے یہ حکومت بنائی ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ ایک دباؤ بڑھانے کی ایک حکمت عملی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے PMLN کا، اور چیمہ صاحب بھی کیونکہ میرے لیے تو بہت محترم ہے، یہ پہلے اپنے اندر تو طے کر لینا، یہ جو خاندان کے اندر وراثت کی لڑائی چل رہی ہے۔ آج خواجہ آصف نے بھی کہا ہے کہ مریم اور اپنا حمزہ کے درمیان ایک ہاتھی کھڑا ہوا ہے، اس کو ہمیں ٹھیک کرنا ہے۔ یعنی یہ سارا نیریٹو، وہ کہتے ہیں کہ ہماری اداروں سے کوئی لڑائی نہیں ہے، یہ کہتے ہیں کہ جی یہ ادارے جو ہے نا یہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہے ہیں، اور وہ کبھی نیب کے شکل میں ہے، کبھی جوڈیشری کے شکل میں ہے، کبھی فوج کی شکل میں ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ مریم جو ہے وہ اداروں پہ دباؤ ڈال کے ان کو متنازع بھی بنانا چاہتی ہیں اور اپنے لیے راستہ بھی نکالنا چاہتی ہیں، کیونکہ دیکھیے 2023 کا تو وہ الیکشن لڑ نہیں سکتی۔ وہ نواز شریف کی کوشش یہ ہے کہ وہ کسی طریقے سے مریم کو سیاسی ریلیف لے کے دے سکیں، اور مریم کسی بھی صورت میں نہیں چاہیں گی کہ شہباز شریف صاحب یا حمزہ شہباز صاحب اپنا راستہ نکال کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ تو یہ بنیادی طور پر اس وقت لڑائی جو ہے PMLN کے اندر بھی چل رہی ہے، اور مریم اور نواز شریف خاص طور پہ ٹھیک ہے سلمان صاحب، میرے پاس ٹائم 1 منٹ ہے، میں چاہوں گا چیمہ صاحب اس پہ ذرا کائنڈلی کامنٹ کر دیں جی۔ دیکھیے، میں آپ نے شروع میں کہا تھا یہ نیب آرڈیننس کے بارے میں، میں اس کے بارے میں یہ صرف اگرچہ بڑے ہمیں تحفظات ہیں، لیکن دو چیزیں آپ دیکھیے کہ اس میں انہوں نے، یہ مریم صاحبہ والا جو ہے ایشو جو ہے، مطلب پارٹی کے اندر جو ڈفرینسز ہیں، نہیں پارٹی میں تو دیکھیں ہمارا بیانیہ ایک ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمارا مقصد ایک ہے، آبجیکٹو یہ ہے کہ ملک میں قانون کی حکمرانی ہو، آئین کی بالادستی ہو، عوام کی رائے کا احترام کیا جائے۔ اس آبجیکٹو تک پہنچنے کے حوالے سے حکمت عملی جو ہے اس میں اختلاف ہو سکتا ہے جی، آبجیکٹو کے حوالے سے کوئی اختلاف نہیں ہے۔ چلیں، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب، سلمان عابد صاحب، فردوس شمیم نقوی صاحب، تینوں مہمانوں کو بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، آج کے لیے اتنے ہی، کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔